आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, आपसे मुदबाना इल्तिमास है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि एक ऐसा पैगाम है जो शायद आपकी जिंदगी को बदल दे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। अबू नसर नामी एक शख्स अपनी बीवी और एक बच्चे के साथ गुर्बत और अफलास की जिंदगी बसर कर रहा था। एक दिन वो अपनी बीवी और बच्चे को भूख से निढाल और बिलखता रोता घर में छोड़कर खुद गमों से चूर कहीं जा रहा था कि राह चलते उसका सामना एक आलिम दीन से हुआ, जिसे देखते ही अबू नसर ने कहा, ए शेख, मैं दुखों का मारा हूं, गमों से थक गया हूं। शेख ने कहा, मेरे पीछे चले आओ, हम दोनों समुंदर पर चलते हैं। समुंदर पर पहुंचकर शेख साहब ने उसे 2 रकत नफल नमाज पढ़ने को कहा। नमाज पढ़ चुका तो उसे एक जाल देते हुए कहा कि बिस्मिल्लाह पढ़कर इस जाल को समुंदर में फेंक दो। जैसे ही जाल फेंका गया, एक बड़ी सारी मछली जाल में फंसकर बाहर आ गई। शेख साहब ने अबू नसर से कहा, इस मछली को जाकर फरोख्त कर दो और हासिल होने वाले पैसों से अपने अहले खाने के लिए कुछ खाने पीने का सामान खरीद लेना। अबू नसर ने शहर जाकर मछली फरोख्त की। हासिल होने वाले पैसों से एक कीमे वाला और एक मीठा पराठा खरीदा और सीधा शेख अहमद बिन मस्कीन के पास गया और उसे कहा कि हजरत, इन पराठों में से कुछ लेना कबूल कीजिए। शेख साहब ने कहा कि मैंने नेकी आपके साथ उजरत के लिए नहीं की, तुम ये पराठे ले जाओ और अपने अहले खाना को खिला दो। अबू नसर पराठे लिए खुशी खुशी अपने घर की तरफ जा रहा था कि उसने रास्ते में भूखों मारी एक औरत को रोते हुए देखा, जिसके पास ही उसका बेहाल बेटा भी था। अबू नसर ने अपने हाथों में पकड़े हुए पराठों को देखा और अपने आप से कहा कि इस औरत, इसके बच्चे और मेरे बच्चे में क्या फर्क है? मामला तो एक ही जैसा है। मेरे घर वाले भी भूखे हैं और ये भी भूखे हैं, आखिर में पराठे किन को दूं? औरत की आंखों की तरफ देखा तो उसके बहते आंसू ना देख सका और अपना सर झुका लिया। पराठे औरत की तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये लो, खुद भी खाओ और अपने बेटे को भी खिला दो। औरत के चेहरे पर खुशी और उसके बेटे के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। अबू नसर गमगीन दिल लिए वापस अपने घर की तरफ ये सोचते हुए चल दिया कि अपने भूखे बीवी बेटे का सामना कैसे करेगा। वो तो उसका रास्ता देख रही हैं कि अब्बू कुछ लेकर आएंगे और हम खाना खाएंगे, अब उनका सामना कैसे करेगा। घर जाते हुए रास्ते में उसने एक मुनादी वाला देखा जो कह रहा था, है कोई जो उससे अबू नसर से मिला दे। लोगों ने मुनादी वाले से कहा, ये देखो तो सही, ये है अबू नसर। उसने अबू नसर से कहा, तेरे बाप ने मेरे पास आज से 20 साल पहले 30,000 दिरहम अमानत रखे थे, मगर ये नहीं बताया था कि इन पैसों का करना क्या है। जब से आपका वालिद फौत हुआ है, मैं आपको ढूंढ रहा हूं कि कोई मेरी मुलाकात आपसे करा दे। आज मैंने आपको पा ही लिया, ये लीजिए, ये आपकी अमानत है। अबू नसर कहता है कि मैं बैठे बैठाए अमीर हो गया, मेरे कई कई घर बने और मेरी तिजारत फैलती गई। मैंने कभी भी अल्लाह के नाम पर देने में कंजूसी नहीं की। एक ही बार में शुक्राने के तौर पर 1000 दिरहम सदका दे दिया करता था। मुझे अपने आप पर रश्क आता था कि कैसे फराख दिली से सदका खैरात करने वाला बन गया हूं। लेकिन एक बार मैंने ख्वाब देखा कि हिसाब किताब का दिन आम पहुंचा है। मैदान में तराजू नस्ब कर दिया गया है। मुनादी करने वाले ने ऊंची आवाज दी और बोला, अबू नसर को लाया जाए और उसके गुनाह और सवाब तोले जाएं। अबू नसर कहता है, एक पलड़े में एक तरफ मेरी नेकियां और दूसरी तरफ मेरे गुनाह रखे गए तो मेरे गुनाहों का पलड़ा भारी था।
میں نے پوچھا آخر کہاں گئے میرے وہ صدقات جو میں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیے تھے؟ تولنے والوں نے میرے صدقات نیکیوں کے پلڑے میں رکھ دیے۔ ہر ہزار درہم کے صدقے کے نیچے نفس کی شہوت، میری خود نمائی کی خواہش اور ریاکاری کا ملبہ چڑھتا گیا، جس نے ان صدقات کو روئی سے بھی زیادہ ہلکا بنا دیا۔ میرے گناہوں کا پلہ ابھی بھی بھاری تھا۔ میں رو پڑا اور کہا ہائے رے میری نجات کیسے ہوگی؟ منادی والے نے میری بات کو سنا تو ایک بار پھر پوچھا ہے کوئی اس کا اور عمل تو اس کو بھی لے آؤ۔ میں نے سنا ایک فرشتہ کہہ رہا تھا ہاں، اس کے دیے ہوئے 2 پراٹھے جو ابھی تک میزان میں نہیں رکھے گئے، وہ 2 پراٹھے ترازو پر رکھے گئے تو نیکیوں کا پلڑا اٹھا ضرور، مگر ابھی بھی نیچے تھا۔ منادی کرنے والے نے پھر پوچھا ہے کوئی اس کا اور عمل تو اس کو بھی لے آؤ۔ فرشتوں نے جواب دیا ہاں، اس کے لیے ابھی کچھ باقی ہے۔ منادی نے پوچھا وہ کیا؟ کہا گیا اس عورت کے آنسو جسے اس نے اپنے 2 پراٹھے دیے تھے۔ عورت کے آنسو نیکیوں کے پلڑے میں ڈالے گئے، جن کے پہاڑ جیسے وزن نے ترازو کے نیکیوں والے پلڑے کو گناہوں کے پلڑے کے برابر لا کر کھڑا کر دیا۔ ابو نصر کہتا ہے میرا دل خوش ہوا کہ اب تو نجات ہو جائے گی۔ منادی نے پھر پوچھا کچھ اور ہو اس کا عمل تو اس کو بھی لے آؤ۔ فرشتے نے کہا ہاں، ابھی اس بچے کی مسکراہٹ کو پلڑے میں رکھنا باقی ہے جو پراٹھے لیتے ہوئے اس کے چہرے پر آئی تھی۔ مسکراہٹ کیا پلڑے میں رکھی گئی، نیکیوں والا پلڑا بھاری سے بھاری ہوتا گیا۔ منادی کرنے والا بول اٹھا یہ شخص نجات پا گیا۔ ابو نصر کہتا ہے میری نیند سے آنکھ کھل گئی۔ میں نے اپنے آپ سے کہا کہ اگر میں نے اپنے کھانے کے لیے جال پھینکا ہوتا تو کسی مچھلی نے نہیں پھنسنا تھا، اور اپنے کھانے کے لیے پراٹھے خریدے ہوتے تو میری نجات کبھی نہ ہوتی۔ محترم دوستو، کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد انسان ایک ہی التجا کرتا ہے کہ یا اللہ مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج دے تاکہ میں صدقات کروں۔ انسان نے یہ نہیں کہا کہ میں نمازیں پڑھوں گا، سجدے کروں گا، کچھ اور کروں گا۔ انسان یہ فریاد کرتا ہے کہ یا اللہ مجھے دنیا میں دوبارہ بھیج دے تاکہ میں تیرے نام پر صدقہ کروں۔ محترم عزیزو، صدقہ مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، اور صدقے کی اور کیا حکمتیں ہیں ان کو ہمارا خالق جانتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی تحریر آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت اس امید کے ساتھ کہ اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ وعلیکم السلام۔